अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाम हमारा असलम परवेज, काम है वकालत। वीडियो बनाते हैं ताकि आम लोगों की अखलाकी कानूनी तालीम और तरबियत हो सके। अल्लाह सुब्हानहू तआला कबूल फरमाए। अब तक अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आइंदा आने वाली वीडियोस भी आप तक पहुँचती रहे, और लोगों से शेयर कीजिए ताकि नेक काम में एक दूसरे का साथ हम और आप दे सके। हर किस्म के जुल्म और ज्यादती से पाक माशरा बनाइए इल्म और अमल के जरिए और खौफ खुदा के जरिए। कोई माशरा उस वक्त तक तरक्की याफ्ता माशरा अगर आपको देखना है तो उसके अवाम को देखिए, उनके अवाम के पढ़े लिखे तबकों को देखिए, उनके अवाम के आम लोगों को देखिए कि उनके अंदर इल्म अमल इखलाक कैसे है। हमारे लोगों में इखलाक बहुत अच्छे हैं, मैं बहुत पॉजिटिव हूँ इस मामले में अल्हम्दुलिल्लाह। हमारे मुल्क में कोई सियासतदान, कोई तौर तरीका, कायदा कानून कुछ नहीं है, उसके बावजूद मेजॉरिटी अक्सरियत लोग अच्छे हैं। वो बड़ों की इज्जत करते हैं, छोटों से प्यार करते हैं। इसी माशरे में अगर कमसिन मुजरिमान के लिए गवर्नमेंट ने, हुकूमत ने, मौजूदा गवर्नमेंट, आने वाले गवर्नमेंट, गुजरे हुए गवर्नमेंट की मैं बात नहीं कर रहा हूँ, रियासत ने कमसिन मुजरिमान के लिए क्या क्या सहूलतें डिटेंशन सेंटर में या जुवेनाइल सेंटर में या जुवेनाइल हॉल होता है उसमें क्या क्या सहूलतें दी है, ये हम आपसे शेयर करते हैं। मगर कमसिन बच्चों को सरकार ने क्या क्या कमसिन बच्चों को फैसिलिटीज दिए हैं अकॉर्डिंग टू लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन। मैं सबसे पहले बताऊं इस्लाम ने क्या दिया है। कुरान मजीद फुरकान हमीद में बच्चों का तस्किरा सूरह मोमिन आयत नंबर 31 और आयत नंबर 59, नूर सूरह मोमिन आयत नंबर 67, सूरतुल नूर आयत नंबर 31 और 59, एक कम 60। इसको हम फिर बाद में डिस्कस करेंगे कितना अल्लाह ताला ने कितने हुकूक दिए हैं। इस्लामी निज़ाम हुकूमत में बच्चों को सजा नहीं दी जाती। बच्चों के एज यानी कि जब तक वो बालिग नहीं होता उसको बच्चा कहते हैं। हर मुल्क के अलग अलग है। हमारे यहाँ 15 साल है, कहीं 13 साल है, कहीं 9 साल है, अलग अलग मुल्कों के कवानीन है। लेकिन बच्चे को सजा नहीं दी जाती इस्लाम में। बच्चों की बल्कि बच्चों की तादीब की जाती है ताकि बच्चों की इस्लाह हो सके, बच्चों की तालीम, बच्चों की तरबियत, बच्चों की मदद। बच्चे, कुरान क्या कहता है, यतीमों का साथ दो। कुरान क्या कहता है, बच्चों पे शफ़क़त। अल्लाह क्या पूरा टोटली हमारे कुरान हदीस क्या कहती है कि जी बच्चों के साथ मोहब्बत रवा रखो, बच्चों के साथ सिलह रहमी करो। स्पेशली बच्चों के लिए बहुत ज्यादा इस्लाम ने राइट्स डिफाइन किए हैं। कमसिन जो बच्चे हैं, कमसिन मुजरिमान, मुजरिम, यहाँ पे बात ये हो रही है कि जो सस्पेक्टेड हो, जो बच्चे, उन पर निगाह रखी जाती है अकॉर्डिंग टू लॉ। कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो भाग कर आते हैं, कुछ बच्चे ऐसे होते हैं जो अगवा कर लिए जाते हैं, फिर वो किडनैपर से भाग जाते हैं। एक तो घर से भागते हैं गुर्बत के मारे, जहालत के मारे, परेशानी से, मारपीट से, घर का निजाम खराब रहता है उसकी वजह से, और बेशुमार वजूहात है जिसकी वजह से बच्चे या तो भाग जाते हैं या भगाए जाते हैं या किडनैप होते हैं या किडनैपर से भी भागते हैं। ऐसा भी हमने और आपने, हम और आप जानते हैं। हम तो खैर इसको देखते रहते हैं, चूंकि ये हमारा पेशा भी है। हम कोशिश करते हैं कि मदद करें ऐसे डिजर्विंग लोगों की जो पैसा नहीं दे सकते हो और जो बेकसूर हो। अल्लाह ताला हमारे इस अमल को कबूल फरमाए। ऐसे बच्चे जो भटके हुए होते हैं, आपने देखा होगा कि बच्चे जो है बड़ों के साथ, बड़े बैठकर सिगरेट पी रहे हैं, बच्चे सिगरेट नहीं पी सकते। अकॉर्डिंग टू वेस्टर्न लॉ 18 साल की उम्र से नीचे के बच्चे सिगरेट नहीं पी सकते। अब अगर वो पीते हुए पकड़े गए तो उन बच्चों को भी सजा होगी, यानी उनको डिटेंशन सेंटर में, उनको जुवेनाइल सेंटर में बंद कर दिया जाएगा और उनके पेरेंट्स बुला करके तंबीह की जाएगी। बहुत मुमकिन है कि पेरेंट्स पर भी कोई जुर्माना लगा दिए जाए, चूंकि बच्चों का कसूर तो नहीं है ना। बच्चों की तरबियत कौन कर रहा है? या तो कोई काउंसलर है, या कोई गार्डियन है, या कोई माँ बाप है, या कोई रिश्तेदार है। तो उन्होंने बच्चे को कैसे आजाद छोड़ दिया, एक सवाल है ना। इसीलिए जरूरी है कि अपने बच्चों का ख्याल रखें, और इस्लामी माशरा और एजुकेटेड माशरा, वहाँ पे भी आम लोग भी बच्चों को देख रहे होते हैं कि बच्चे कहीं सिगरेट तो नहीं पी रहे, चरस तो नहीं पी रहे, बच्चे
کہیں انلیگل یا غیر اخلاقی معاملات میں تو انوالو نہیں ہے. بسا اوقات ایسا بھی ہوتا ہے کہ کرمنل لوگ اپنے بچوں کو بھی اور کڈنیپ کر کے جو بچوں کو لے کر آتے ہیں یا ادھر ادھر سے بچوں کو اپنے رشتہ داروں کے بچوں کو لے کر آتے ہیں کہ جی ہم تمہارے بچوں کے کھانا پانی روٹی تعلیم تربیت کا خیال رکھیں گے. دراصل وہ کیا کام کرواتے ہیں؟ بھیک منگواتے ہیں، وہ انلیگل ہے. وہ کیا کام کرتے ہیں؟ ڈرگ کا کام کرواتے ہیں، انلیگل ہے. وہ کیا کام کرتے ہیں؟ اس کے ساتھ وہ امورل کام کرواتے ہیں جس کا آپ اور ہم سب جانتے ہیں، وہ بچوں کے ذریعے ایزیلی کرواتے ہیں. تو بڑوں کی بھی ذمہ داری ہے اکارڈنگ ٹو کانسٹیٹیوشن اور اکارڈنگ ٹو اللہ اور اکارڈنگ ٹو دنیا کے بڑوں کی بھی ذمہ داری ہے کہ دیکھیں کہ کوئی بچہ کوئی غلط کام اگر کر رہا ہے تو کوشش کرے ان کے والدین کو بولے، اور اگر نہیں جانتے تو کوشش کرے کہ بچے کو ہاتھ لگائے بغیر یا تو اور 2-4 لوگوں کو بلا کر کے اس بچے کو سیف کرے. بچہ روڈ سے کراس کر رہا ہے، کس کی ذمہ داری؟ اس کو ایکسیڈنٹ ہونے سے بچانے کی. جس نے دیکھا، اگر نہیں دیکھا تو غیر انسانی حرکت اس نے کیا. اور اگر بچے کو اس طرح کہیں انلیگل امورل ایکٹیویٹی میں کہیں کوئی دیکھے تو ضروری ہے کہ پولیس کو بھی انفارم کرے. کوئی بچہ اگر کرمنل لوگوں کے ساتھ بیٹھا ہوا ہے تو بھی آپ ان کو ڈپارٹ کرے، ان کو الگ کرے. الگ کرنے کا طریقہ بہت سارے ہیں. ان کے پیرنٹس کو بولے، گارڈین کو بولے، 2-4 لوگ مل کر کے بھی جو بڑے ہیں ان کو بولے کہ تم چھوڑو اس بچے کو، یا پولیس کو انفارم کرے. دا بیسٹ تھنگ کال دی پولیس. بہت اچھی بات ہے کہ پولیس کو بلایا جائے، کال کیا جائے. پولیس کی ذمہ داری ہے. پھر آپ خبر بھی رکھے، ایسا بھی ہوتا ہے ہمارے تھرڈ ورلڈ کنٹری میں کہ پولیس کے لیے ایش ہو جاتا ہے. پولیس ان بچوں کے، چونکہ بچے کمپلین نہیں کر سکتے، ان بچے کو پھر غلط کرمنل ایکٹیویٹی میں یوز کرتی ہے. لہذا آپ پھر اس کو چیز بھی کریں کہ جن بچوں کو آپ نے پولیس کے حوالے کیا ہے وہ صحیح معنوں میں اس کے بعد پولیس نے ان بچوں کو عدالت میں پیش کیا کہ نہیں کیا. اگر پیش کر دیا پھر اس کو عدالت کیا کرتی ہے؟ یا تو یتیم خانہ میں جمع کرا دیتی ہے، عدالت جمع کرائے گی. پولیس خود نہیں کر سکتی، عدالت میں کرے گی کہ جی اس کو یتیم خانہ میں یا شیلٹر ہوم ہے اس میں یا فاسٹر ہوم ہے اس میں یا کوئی ایسی جگہ جہاں اس بچے کی حفاظت ہو سکے، جان کی عزت. پھر ان کے والدین کو اپروچ کر کے ان کے حوالے کیا جاتا ہے ایک وارننگ کے ساتھ. اور اگر والدین نہیں افورڈ کر سکتے ہیں تو پھر ریاست کی ذمہ داری ہوتی ہے کہ جو بہت سارے ایسے لوگ ہوتے ہیں جو بچوں کی تعلیم تربیت کرنا چاہتے ہیں. بہت سارے ادارے ہیں، بہت سارے مدرسے ایسے ہیں جہاں بچوں کی تعلیم تربیت مفت ہے. پھر وہاں عدالت ان کو بھیج دیتی ہے. ساتھ عدالت کو وہ انٹیمیٹ بھی کرتے رہتے ہیں، ویکلی بیس پہ انفارم کرتے رہتے ہیں، منتھلی بیس پہ، یا جیسا عدالت ان کو ان اداروں کو گائیڈ کرے، آرڈر کرے، ویسی وہ ادارہ عدالت کو باخبر کرتے رہے گی کہ بچے کی ابھی صورتحال کیا ہے. ان کے جو پیرنٹس ہیں، ان کے جو بڑے ہیں، ان کو وارننگ دی جاتی ہے تاکہ دوبارہ ایسی حرکت نہ ہو. کوشش کیجیے گا نیکی میں ایک دوسرے کا ساتھ دے، اپنے عمل کو اچھا بنائے، اپنے علم میں اضافہ کرے. آج کل اس ٹیکنالوجی کے دور میں ہم اور آپ ایزیلی، آسانی کے ساتھ جس قسم کا علم حاصل کرنا چاہتے ہیں ہمارے سامنے اللہ تعالیٰ نے دے دیا ہے. ہم پر اور آپ پر منحصر ہے کہ ہم علم حاصل کریں، عمل کریں، اللہ کا ڈر رکھتے ہوئے اس کے اوپر عمل کریں، اس میں خیانت نہ کریں، اور پھر اللہ سے امید کریں اس میٹھے پھل کی. اللہ تعالیٰ ہماری اور آپ کی حفاظت فرمائے، ہمارے اور آپ کے بچوں کی حفاظت فرمائے. اب تک اگر سبسکرائب نہیں کیا تو سبسکرائب کر لیجئے تاکہ آئندہ آنے والی ویڈیو سے بھی آپ لطف اندوز ہو سکے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.